टैक्स को गलत लिया जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान में कोई टैक्स तो नहीं लग रहा है। इन चोर डाकुओं ने पिछले 8 महीनों से इन्होंने 1,33,000 बोरी जो हमारी पर मंथ जीबी की रिक्वायरमेंट थी वो काटा। कोई टैक्स नहीं लगेगा। जब तक हमें आईनी हुकूक न मिले तब तक हम टैक्स को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। कोई टैक्स लागू होने नहीं जा रहा है। यहाँ की ज़मीनें यहाँ के बासियों की हैं। गिलगित बल्तिस्तान की ज़मीन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की मलकियत है। आज जो शोर कर रहे हैं ये कुछ लोगों को, ये बाहर से जो कारोबारी हजरात आ रहे हैं ये उनके अलाकार है। बहुत जल्द इंशाअल्लाह खाल से सरकार से हम लोगों की जो है जान छुड़ाएंगे। तो मैं तो कहता हूँ कि मेरा घर भी अगर रियासत के किसी इदारे को चाहिए हो, मैं अपना घर खाली करके देने के लिए तैयार। मेरा भी दिल करता है कि बाखुदा आवाम के साथ मैं भी जाके फुटपाथ पे बैठूं। सवाल मेरा आवाम से है कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उज्जूद पशीमा का पशीमा होना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं स्कर्दू टीवी और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अली अंजुम। गिलगित बल्तिस्तान में टैक्स के निफाज खालिसा सरकार के कानून के खिलाफ और साथ साथ गंदम के कोटे में कटौती के खिलाफ अंजुमन ताजरान गिलगित, अंजुमन ताजरान स्कर्दू और सिविल सोसाइटी सरापा एहतजाज है। क्या गिलगित बल्तिस्तान में टैक्स का निफाज होने जा रहा है? खालिसा सरकार का कानून कब ख़त्म होगा और गंदम के कोटे में कितनी कटौती की गई है और इस कटौती को ख़त्म करने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? ये चंद सवालात हैं जिन्हें लेकर हम बढ़ेंगे अवामी नुमाइंदों की जानिब, मिनिस्टर्स की जानिब और उनसे उनकी राय लेंगे। गुज़िश्ता दिनों की अगर हम बात करें तो इन तीनों इशूज़ पर पूरे गिलगित बल्तिस्तान में अंजुमन ताजरान के कॉल पर शट डाउन हड़ताल की गई और जगह जगह पर एहतजाजी मुजाहरे भी किए गए। हुकूमती सतह पर इसका क्या मौक़िफ़ है और हुकूमती सतह पर इन मसाइल से निपटने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? आएँ आपको मिनिस्टर्स की तरफ लेके चलते हैं और उनसे उनकी राय जानते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में कोई टैक्स तो नहीं लग रहा है। अलबत्ता जो बाहर से अभी नॉन लोकल हजरात यहाँ पर कारोबार के गरज से यहाँ इस वक्त जीबी में आ रहे हैं, उनके लिए ख़ास हमने कोई टैक्स का कोई निज़ाम हल्का फुल्का ज़रूर किया है। अभी ये लोग ख़र्चा देते हैं, हमारे कुछ लोग ऐसे हैं जो अपना घरेलू निज़ाम चलाने के खातिर लोगों को भी गलत उकसा रहे हैं। हत्ता कि ऐसी कोई बात नहीं है, हम वैसे भी आइन के उस दायरे में आता नहीं है। जिस दिन हम लोग मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के आइन में अगर शामिल हो जाए दीगर सूबों की तरह, फिर हम लोग भी देखेंगे। वो अगर ना ऐसे टैक्स की कोई कभी ना कोई कैबिनेट में ज़िक्र हुआ है, ना कोई असम्बली में ज़िक्र हुआ है। हाँ, अलबत्ता ये मीटिंग ज़रूर हुआ है। जो बाहर से कारोबार के लिए जो अंदर आते हैं, जो अरबों रुपए का यहाँ पर कारोबार करते हैं, उनसे थोड़ा बहुत सूबाई सिस्टम चलाने के लिए उनके ऊपर थोड़ा बहुत टैक्स रखा है। इनमें आप आवाम से भी अगर पूछे तो आवाम भी बल्कि हिमायत करेंगे। आवाम ये आपको कहेंगे बल्कि इनसे निस्ब ले लो कहेंगे। तो आवाम की फलाह बहबूद तो इन्हीं से टैक्स लेने में है। आज जो शोर कर रहे हैं ये कुछ लोगों को, ये बाहर से जो कारोबारी हजरात आ रहे हैं ये उनके अलाकार हैं। ये खामखा लोगों को गलत उकसा रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। सर अभी मिसाल के तौर पर बहुत से होटल है हमारा। आप मिसाल के तौर पर मैं आपको शंग्रीला का ही मिसाल दूँगा। शंग्रीला के अंदर अभी बाहर से जो बंदा आते हैं, गेट एंट्री उनके ऊपर 1000 रुपये है। तो डेली 20 से 25 लाख रुपए शायद सिर्फ एंट्री फ़ीस के मद में ये लोग वसूल कर रहे हैं। जहाँ ये लोग 1000 रुपये अगर वसूल कर रहे हैं तो उसमें से 200 रुपये अगर सरकार को दिया तो इसमें किसी को क्या तकलीफ़ है? इस तरह का बहुत सारे होटलें ऐसे हैं जो वन नाइट का 5000, 10,000, 15,000, 20-25,000 तक भी लोग लेते हैं। तो उनसे अगर हम कोई रुपये 5,000 रुपये टैक्स के मद में लिया तो फिर हमारे लोगों को क्या तकलीफ़ है? हाँ, आपके लोकल किसी होटल में कि वो गरीब होटल के ऊपर अगर टैक्स लगे उस वक्त आप बताएं। तो जिस तरह ये लोग एहतजाज पे है, एहतजाज वो फिर हम लोग ज़िम्मेदार है अगर ऐसा कोई हुआ तो। ये सिर्फ और सिर्फ आवाम को उकसा रहे हैं। ये बाहर से लोग जो आते हैं ये उनके अलाकारी करने के अलावा कुछ भी नहीं है। कोई चीज़ एक्सेप्ट करने के लिए लोग तैयार ही नहीं है। मैं इस तरह के ये गलत चक्कर में ये लोगों को उकसाने का सिलसिला बंद होना चाहिए। ये हमारे जो इंतज़ामिया नहीं है, ये इंतज़ामिया का भी इसमें कसूर है। तमाम अज़ला के जो हमारे मुंतज़मीन हैं, सरकारी इंतज़ामिया जो है इनकी गलत है। जो यही लोग हत्ता कि इनको सब कुछ मालूम है कौन क्या करते हैं, उसके बावजूद इनकी खामोशी जो है ना आए दिन जो है ना हर अज़ला में फितना फसाद का बाइस बन रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, कोई टैक्स नहीं लग रहा। हाँ, बाहर से कोई आ रहे हैं तो उन पर लामहल्ला टैक्स लगेगा भी, क्योंकि हमने सूबे को भी चलाना है तो उनसे तो कुछ लेगा ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, टैक्स नाफिज हो रहा है नहीं हो रहा है ये तो एक अलग सी डिबेट भी है, बड़ी मुश्किल डिबेट भी है। लेकिन ऐसे कुछ हमारे इंडस्ट्रीज़ हैं, स्पेशली होटल इंडस्ट्री के अंदर,
جو ڈون سے آ کے اچھے خاصے بڑے بڑے ہوٹلز بنا چکے ہیں، کچھ اس وقت انڈر کنسٹرکشن ہے، 3 سٹار 4 سٹار 5 سٹار. تو عوام سے میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ ڈون کا ایک بندہ ارب 1.5 ارب روپیہ لگا کے ایک ہوٹل بناتا ہے، عالیشان 5 سٹار ہوٹل، اور اس ہوٹل میں میرے گلگت کا ریڈی بان اور مزدور طبقہ اس ہوٹل کے ارد گرد نہیں جا سکتا، اندر کمرہ لینا تو چیزیں دور کی بات ہے. تو اس ہوٹل کے کمرے کو استعمال کرنے والا بھی معاشرے کا ایک ایلیٹ کلاس ہوتا ہے، اور وہ بھی ڈون سے ٹورسٹ کی شکل میں یہاں آتا ہے. تو کیا میں اور آپ اس ہوٹل والے سے، جس ہوٹل کا پورا پیسہ آپ سے چل کے واپس ڈون کنٹریز جانا ہوتا ہے، اور جس میں بہت معاشرے کا ایک ایلیٹ طبقہ اس ہوٹل کے کمرے کو استعمال کرتا ہے، ادھر کے کھانے سے وہ مستفید ہوتا ہے، کیا اس کے اوپر ٹیکس نہیں لگنا چاہیے؟ سوال میرا عوام سے ہے. میرے خیال سے لگنا چاہیے، بلکہ خوشی سے عوام کو اس وقت تو روڈ پہ آنا چاہیے کہ جی جو آؤٹ سائڈرز ہیں، یہاں ٹیکس غریب کے اوپر کا سوال آتا ہے. میری ذات کے اوپر ٹیکس لگتا ہے، میرے خیال سے میں ٹیکس پے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں، کیونکہ ریاست مجھے فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے. لیکن بدلے میں میرے آفس کا ایک گریڈ 1 یا چپراسی وہ بیچارہ ٹیکس نہیں دے سکتا. جو حکومت ٹیکس امپوز کرنے کی بات کرتی ہے تو وہ اس ملازم غریب اور زمیندار کے اوپر کبھی نہیں بات کرتی، وہ اس ایلیٹ کلاس کا بزنس مین، اس کے اوپر ٹیکس. ابھی مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے گلگت بلتستان ایک رچ علاقہ سمجھا جاتا ہے مائنس اور منرلز کے حوالے سے. مائنس اور منرلز کی NOCs ڈون کے کئی لوگوں کے پاس ہیں، کیا ان کے اوپر ٹیکس نہیں لگنا چاہیے؟ ان کے اوپر اگر ٹیکس لگتا ہے تو اپوزیشن کی سیاسی جو جماعتیں ہیں وہ غلط تاثر دیتی ہیں جی لوگوں کے اوپر ٹیکس لگنے لگا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو اس چیز کو پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے. باقی ریاست چلتی ٹیکس کے اوپر ہے. امیر سے ٹیکس لے لو، وہی پیسہ غریب کے اوپر کس شکل میں آتا ہے؟ عوام کو روڈ دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، عوام کو بجلی دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، عوام کو پانی دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، ہاسپٹلس بنانا ریاست کی ذمہ داری ہے، سکولز بنانا ریاست کی ذمہ داری ہے. اب ان ساری ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے ریاست، کوئی بھی ریاست ہو، کوئی بھی ملک ہو، ٹیکس اکٹھا کرتی ہے اپنے امیر سے، اور وہی پیسہ ڈیولپمنٹ کی اسکیموں کے اوپر لگا کے ملک کا نظام چلتا ہے. تو ٹیکس کو غلط لیا جا رہا ہے، اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. عوام اپنی زمینوں کے کم مالک ہوں گے سر؟ پکے مالک ہیں. میرا کل بڑا زبردست ورڈکٹ آیا ہے، انتظامیہ کے اندر DC ہوتا ہے، AC ہوتا ہے، جو بھی ہے، باقاعدہ طور پہ میرا ایک پبلک ریپرزنٹیٹیو کی طور پہ پیغام ہے کہ خدا را گلگت بلتستان ایک پرامن علاقہ ہے. یہاں کی زمینیں یہاں کے باسیوں کی ہیں، نہ کہ ہم پیپلز پارٹی کی طرح اور نون لیگ کی طرح مطلب غلط دعوے کر کے اپنے دور میں کچھ کرتے نہیں ہیں. ابھی جا کے وہ بلند بانگ دعوے کر کے میڈیا کے سامنے آ کے مطلب عجیب و غریب بات کرتے ہیں. ہم حکومت میں رہ کے کلیئر کٹ بتاتے ہیں کہ کوئی بھی DC AC اپنے ڈسٹرکٹ کے حلقے کے منسٹر کو آن بورڈ لیے بغیر بلڈوزرز اور ٹریکٹر اور مزدور لے کے کسی کی دیوار نہ گرائیں. بالکل غلط ہے. یہ عوام کی ہیں، اور انشاءاللہ ہم بہت جلد اسمبلی سے اس کا بل بھی پاس کریں گے، اور عوام کو ان کا جو جائز مطالبہ ہے، حق ہے، کیونکہ زمینیں اگر ریاست کے کسی بھی ادارے کو چاہیے ہوں تو میں تو کہتا ہوں کہ میرا گھر بھی اگر ریاست کے کسی ادارے کو چاہیے ہو، میں اپنا گھر خالی کر کے دینے کے لیے تیار ہوں. یہ کون سی بات ہوئی کہ آپ بن بتائے بغیر انفارم کیے آپ جا کے وائسرائے بن جاتے ہیں؟ یہ بالکل غلط ہے. اس چیز کو ہم کنڈم کرتے ہیں. پیپل پارٹی کی طرف سے جو بل لایا گیا اس میں کیا خرابی، اس کی حمایت کیوں نہیں؟ سر نیت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے خراب ہوا نا. ان کی نیت ٹھیک نہیں تھی، وہ پولیٹکس کرنا چاہ رہے ہیں. اب نیت ٹھیک ہے ہماری، انشاءاللہ ہم اس کو عملی جامہ پہنائیں گے. سر بتائیے کہ کیا گلگت بلتستان کے عوام پر ٹیکس لاگو ہونے جا رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے پہلے بھی گزارش کی ہے، میں نے عوامی ایکشن کمیٹی اور انجمن تاجران کے ساتھ ہماری بیٹھک بھی ہوئی ہے. ہم نے ان سے بھی گزارش کی تھی کہ جو ریونیو اتھارٹی کا بل بنا ہے اس کی کسی شک میں اگر آپ کو یہ
محسوس ہو رہا ہے کہ گلگت بلتستان کے عوام پر کوئی قسم کا ٹیکس لگ رہا ہے تو اس شک کو لے کے آپ ہمارے پاس آ جائیں. ہم نے ان کو ڈرافٹ بھی دیا, پورا بل ان کو دیا کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں. اگر اس میں آپ کو کہیں سے لگ رہا ہے کہ کوئی ٹیکس لگ رہا ہے تو وہ آپ لا کے ہمارے ساتھ بیٹھے, ہم اس میں امینڈمنٹ لائیں گے. ہم بھی اسی گلگت بلتستان کے باسی ہیں, گلگت بلتستان کے ہی رہائشی ہیں, انہی لوگوں کے ووٹ لے کے ہم اس ایوان میں پہنچے ہیں تو ہم انہی کی نمائندگی کریں گے. گلگت بلتستان میں کوئی بھی اس وقت کوئی بلینئر نہیں ہے, تمام مڈل کلاس کے لوگ ہیں. تو گلگت بلتستان ایک متنازع خطہ ہونے کے ناطے یہاں کے عوام پر تو خصوصاً کوئی ٹیکس نہیں لگے گا. خالصہ سرکار کے حوالے سے عوامی ایکشن کمیٹی کا دوسرا ایجنڈا خالصہ سرکار ہے. سر اس قانون کو کب ختم کرنے جا رہے ہیں؟ خالصہ سرکار کا قانون جو ہے وہ ہم بطور اسمبلی ممبر میں اس کو اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا موقع دیا ہے تو کم از کم ہم یہ کام گلگت بلتستان کے عوام کے لیے کر کے جائیں. ہمارا نظریہ ہے, ہماری سوچ یہ ہے کہ گلگت بلتستان کی زمین گلگت بلتستان کے عوام کی ملکیت ہے اور یہ صرف زبانی دعوے اور بیانات نہیں ہیں. انشاءاللہ یہ جو آپ کی صوبائی اسمبلی ہے, موجودہ اسمبلی گلگت بلتستان کے عوام کو ان کا جو زمینوں کا حق کو دے گی اور بہت جلد دے گی. اس حوالے سے جو لینڈ ریفارمز کمیشن نیا نومینیٹ ہوا ہے اس کے بہت جلد 1-2 میٹنگز ہوں گی اور اس کے بعد فوراً انشاءاللہ ہم اس بل کو لے کے اسمبلی میں جا رہے ہیں. گلگت بلتستان میں ٹیکس کا نفاذ ہونے جا رہا ہے؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. بہرحال اسمبلی نے ایک ریونیو کے بارے میں جو ہمارے اب تک لازم بات ہے, مختلف شکل میں جو ہمارے جی بی میں آپ کا دیکھیں جس طرح آپ کا لائسنس رینیو ہوتا ہے, آپ کی گاڑیوں کی ڈاکومنٹیشن رینیو ہوتی ہے, پاسپورٹ پہ کوئی چیز چارجز ہے, اسٹامپ پہ آپ کے جو ہوتا ہے, اس کو کنسولیڈیٹ کر کے ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ جناب اس میں ٹوٹلی یہ اگر جمع ہو رہے ہیں تو کس حد ہو رہا ہے. باقی اوورآل کوئی ٹیکس کا نظام تو انشاءاللہ کوئی ایسا نہیں ہے. ہم اپنے عوام پہ جب تک ہمیں آئینی حقوق نہ ملیں تب تک ہم ٹیکس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. یہ سب جو تاجر برادری سراپا احتجاج ہے ان کے مطالبات کیا ہیں؟ آپ کا فرمانا ہے کہ ٹیکس نہیں لگ رہا اور یہاں مقامی تاجرین پر ٹیکس نہیں لگ رہا, پھر یہ جو احتجاج ہے یہ کس لیے کیا جا رہا ہے؟ نہیں, احتجاج میں آپ لوگوں کو جس حساب سے آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو سننے میں آ رہا ہے کہ جناب گائیں بیل جناب بکریوں پہ بھی ٹیکس لگا رہے ہیں, اس طرح کا کوئی نہیں ہے حکومت کی طرف سے. جو ایک پہلے کا نظام ہے, ہم جس طرح ہم ابھی آئین کے دائرے میں ہم شامل نہیں ہیں, جب ہوں گے تو ہم ٹیکس دیں گے انشاءاللہ. جس طرح سے جو آئین میں شامل پاکستان کے دوسرے علاقے دیتے ہیں اسی حساب سے اگر ہم آئین میں شامل ہوتے ہیں تو ہمیں بھی اپنے حساب سے کچھ ٹیکس دینا پڑے گا. لیکن جس حساب سے ابھی ہمارا ایک چیز چل رہا ہے, ہمیں کسی چیز میں بھی انشاءاللہ ٹیکس کا نظام جو ہم دیکھ رہے ہیں نہیں لگے گا. ہم بھی اسی علاقے کے ہیں, ہم نے اسی عوام نے ہی ہمیں منتخب کیا ہے, لہٰذا ہم جب تک آئینی حقوق ہمیں نہیں ملتے تب تک ہم ٹیکس کا نظام بھی نہیں ہوگا. سیدھی سی بات ہے. تاجران ہڑتال کر رہی ہے اور ان کا ون پوائنٹ ایجنڈا ہے ٹیکس کا نفاذ, اور دوسرا جو ایجنڈا ہے وہ گندم کی کٹوتی ہے, قیمتوں میں اضافہ ہے. سر یہ اصل کہانی کیا ہے؟ کیا گندم وفاقی لیول پہ کاٹی جا رہی ہے اور قیمتوں کو اضافے کی کیا کہانی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. بالکل جو اس وقت گلگت بلتستان میں گندم کی سچویشن آپ کو نظر آ رہی ہے اور جو ہمارے لوگ ہیں وہ اکثر آپ کو ہڑتال میں یا سڑکوں پہ نظر آئیں گے. باخدا وہ حق بجانب ہے. میں مختلف میڈیا چینلز پہ بھی میں کہتا رہا ہوں, جب تک وفاق ہمارا جو کوٹا ہے, جو ہماری بیسک نیڈ ہے 16 لاکھ بوری کی, وہ پورا ہمیں اگر کوٹا نہیں دیں گے تب تک ہم نہ لوگوں کو پراپرلی ہم ان کا کوٹا پورا دے سکتے. ہمارے پاس اپنا کوئی ریونیو تو ہے نہیں جہاں سے ہم پرائیویٹلی بھی کوئی گندم خرید کے ان کو دے سکیں. بہت مختصر, جب سے پی ڈی ایم کی حکومت آئی, ان چور ڈھاکوؤں نے پچھلے 8 مہینوں سے انہوں نے 1,33,000 بوری جو ہماری پر منتھ جی بی کی ریکوائرمنٹ تھی وہ کاٹا, اور ابھی ہمیں 33,000 پر منتھ بوریوں کی کٹوتی ہوتی ہے. میں نے اس دن بھی کسی چینل میں امجد صاحب اور حفیظ صاحب کو میں نے چیلنج دے کے کہا تھا, وفاق میں چونکہ ان کی حکومت ہے اور ادھر وہ فیسیلیٹیٹر بن کے لوگوں کو اکسا رہے ہیں, گندم کی جو ریلیز آتی ہے سر ہر مہینے کی ایک لیٹر جاری ہوتا ہے کہ اتنی بوریاں ریلیز ہوئی. وہ وفاق سے اپنا ریکارڈ اٹھائے, میں اپنے ڈپارٹمنٹ سے ریکارڈ اٹھا کے میں آپ لوگوں کے سامنے میں بیٹھتا ہوں. اگر اس پہ کٹوتی نہیں ہے تو جو سزا یہ قوم مجھے دے مجھے قبول ہے. دوسرے اینڈ پہ اگر وفاقی حکومت نے 7 مہینے 8 مہینوں سے پر منتھ 35,000 بوری جو کٹوتی کی ہے, ابھی تو 2.5 لاکھ پلس بوریاں انہوں نے ہماری کٹوتی کی ہے, وہ اگر میں ثابت نہیں کر سکا تو میں سیاست ہی چھوڑ دوں گا. سر اس وقت جو عوام احتجاج کر رہی ہے وہ کٹوتی کے خلاف ہی کر رہی ہے, تو بالکل وہ حق بجانب ہے. میرا دل کرتا ہے کہ میرا بھی شامل ہو جائیں. بالکل میرا دل کرتا ہے میں بھی جا کے احتجاج میں شامل ہو جاؤں. اگر میں نہ کروں تو قوم کے ساتھ زیادتی ہوگی, اگر اس پہ میری پارٹیسپیشن بہت ضروری ہے.
कब तक आप आवाम के साथ होंगे सर इस इशू को लेकर? वो कोई टाइम फ्रेम इस पे है नहीं मेरा। अभी भी मुझे टाइम मिले मैं जाके जहाँ पे एहतजाज उधर जाके मैं बल्कि 2 बोल लोगों के सामने बैठ के भी मैं बता सकता हूँ कि भाई वफाकी हुकूमत ने गंदम की कटौती की है। इधर वो जितना एहतजाज करें उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वफाक में PDM की हुकूमत थे। हम अप्रोच करना चाहें तो वो हमें पॉलिटिकली लेट डाउन करने के लिए वो हमें सुनने के लिए तैयार नहीं। पीछे से मैं बार बार कह रहा हूँ, अमजद एडवोकेट साहब और हफीज़ुर रहमान साहब जो यहाँ के फैसिलिटेटर्स हैं, जो अपने आकाओं को खुश कराने, बिल्कुल वो सहूलतकारी करके इन्होंने कटौती करवाई है। और इनको मैं चैलेंज देता हूँ ना, ये आके आपके सामने फेस करें कि कटौती हुई या नहीं हुई। वो बैठ के हमें करप्शन के इल्ज़ामात लगाते हैं। करप्शन के इल्ज़ामात लगाने के लिए हमारे पास प्रूफ भी है उनके, जो अदवार में जो कुछ उन्होंने खेल खेला है। लेकिन मैं चूँकि इशू सेंसिटिव है गंदम का, मेरा भी दिल करता है कि बाखुदा आवाम के साथ मैं भी जाके फुटपाथ पे बैठूं, और इसलिए कि हम आवाम में से हैं और आवाम के वोट से हम आए हैं। तो मैं तो आवाम में बैठने में रुकावटें क्या है? आपका दिल करता है आवाम के साथ नहीं अभी रुकावटें कि आप हिमायत भी कर रहे हैं? नहीं, रुकावट तो कोई नहीं है। मैंने ये नहीं कहा, चूँकि सियासी बंदे की 10 और मसरूफियात होती हैं। अगर मैं उस एहतजाज में शामिल नहीं भी हूँ तो मैं आपके थ्रू मैं बता रहा हूँ, मैं समझे मैं उनका हिस्सा हूँ जो वहाँ पे रोड पे बैठे हैं, वो हक बजानी में। आप PDM की हुकूमत की काफ़ी नाकिद हैं और आप शुरू से खुद को तनकीद करते रहे, लेकिन गुज़िश्ता दिनों हमने देखा और सुना कि जो सूबाई काबीना है, फाइनेंस मिनिस्टर साहब वहाँ पर वफाकी मिनिस्टर साहब के साथ मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं। क्या बर्फ़ पिघल चुकी है वफाक और सूबे के माबेन जो सर्द महरी थी? देखिए मनवा साहब तो सिर्फ गंदम के हवाले से तो फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर साहब से नहीं मिले। ओवरऑल गिलगित बल्तिस्तान का जो बजट था और जो कटौती बजट के ऊपर लगाई, और इस वक्त जिस तरीके से सूबे में हमारा ख़जाना इन्होंने खाली किया, 1 रुपया आपको पता है हम टोटली उसके ग्रांट इन एड पे चलने वाला सूबा है। तो मनवा साहब की मुलाकात के बाद अब मेरी तो उनसे डायरेक्ट बात नहीं हुई कि किस हद तक उन्होंने फेडरल में जाके अपने डिमांड सामने रखे और किस हद तक फेडरल ने उनको यकीन दहानी करवाई होगी कि उनके जो फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं वो हल हो सकें। चूँकि मेरी मिनिस्ट्री फूड की है तो मैं फूड से रिलेटेड बात आपके सामने रख रहा हूँ कि जब तक वफाकी हुकूमत से हमारा जो एक गुलामी, हमारी जो गुलामी है, आज हम PTI वाले हैं, कल को नून लीग या पीपल्स पार्टी अगर गलती से भी आए तो इनका ये जो तनकीद हमारे ऊपर करके इन्होंने अपनी सियासत ज़िंदा रखने के लिए टाइम गुजारा है, वो इंशाल्लाह हम इनके ऊपर हम वो बाल फेंक देंगे तो इनको शायद गिलगित में टिकने की जगह नहीं मिलेगी। फिर भी हम झूठ की सियासत को हम लानत भेजते हैं, मुनाफिकत की सियासत को हम लानत भेजते हैं। मुख्तसरन ये है कि सर PDM की हुकूमत ने गिलगित बल्तिस्तान के 15-20 लाख लोगों के मुंह से नवाला छीने और इसकी तमाम तर सहूलतकारी अमजद एडवोकेट और हफीज़ुर रहमान ने की। सर इसमें देखें कोई टैक्स लागू होने नहीं जा रहा है। यहाँ पे एक हाइप जो क्रिएट किया जा रहा है, खुद मैं सनाब साहिल हूँ और मैं परेशान हूँ कि यहाँ के लोग जो हैं इस किस्म का हाइप क्रिएट क्यों कर रहे हैं। सवाल मेरा ये है कि कोई एक बंदा गिलगित बल्तिस्तान की जो तो 14 लाख की आबादी है उसमें से एक बंदा निकल के कहे कि जनाब आज मुझ पे टैक्स लगा है, तो हम जो है इनसे बढ़ के इनके जो है मुखालिफत में खड़े होंगे। यहाँ कोई टैक्स नहीं लगने जा रहा है। यहाँ पे सिर्फ जो है हमारे चंद दोस्त जो हैं वो बेचारे टैक्स की क्या खुद ज़कात के मुस्तहक हैं, वो दूसरे यहाँ पे जो सरमायादार हैं गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बास ऐसे लोग आए हुए हैं जो अपना ब्लैक मनी जो है उसको वाइट कर रहे हैं होटलिंग वगैरह के शक्ल में। वो डेली जो है लाख रुपए रेंट लेते हैं और अगर उन पे टैक्स लगता है तो मेरे मुकामी किसी बंदे को क्या तकलीफ है। ये लैंड रिफॉर्म पे काम हो रहा है और रिसेंटली एक और कमेटी फॉर्म हो गई है। बहुत जल्द इंशाअल्लाह खालिसे सरकार से हम लोगों की जो है जान छुड़ाएंगे। पीपल्स पार्टी ने जो बिल पेश किया था खालिसा सरकार के खिलाफ, उसकी हिमायत आप क्यों नहीं करते? उसमें ऐसा है ना, जैसा एक मशहूर शेर नहीं है कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उज्जूद पशीमा का पशीमा होना। ये बट्टू है जिसने आपको खालिसे सरकार के दंदल में धकेल दिया है। 1974 में स्टेट सब्जेक्ट रूल ख़त्म कर दिया, उसके बाद जो है डोमसाइल एक्ट को यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया और पीपल्स पार्टी का जो दौर हुकूमत यहाँ पे रहा है उसमें मैं गिलगित रीजन की बात कर रहा हूँ कि सिकी लेफ्ट से लेके मकपून दास तक जो है हज़ारों कनाल ज़मीन जो है इन्होंने खालिसे सरकार को गवर्नमेंट के तहवील में दिया है। मौजूदा हुकूमत जो है उसको ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने 1 इंच ज़मीन जो है कहीं किसी इदारे को अलाट नहीं किया है।